बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये प्रेप क्लास की टीचर्स के साथ और नर्सरी के टीचर के साथ मेरी मीटिंग हो रही थी। मैं उनको बता रहा था कि ये रीडिंग करवा रही है। मैंने कहा थोड़ा सिनेरियो चेंज करें। कुछ बच्चे होते हैं हर क्लास के अंदर 1 2 3 4 5 बच्चे ऐसे होते हैं जो बहुत कमज़ोर होते हैं, जिनके लिए हमको तरीके चेंज करने पड़ते होते हैं, क्योंकि हमने सबको चलाना होता है, बच्चे को छोड़ना नहीं होता। अब देखिएगा, अब मैं जिस तरह ये मैम जी गौर कीजिएगा, सारी मैम नबीला अभी देख लें, मैं थोड़ा परे होकर है, थोड़ा पीछे, यहाँ इधर भी रखना, दीवार के साथ है, आगे भी नजर रहेगी, पीछे हो नहीं तो गैप हो नहीं, इधर देख। अब ये लफ्ज है, अब ये 1 मिनट, ये आपका है मैं जफर हूं, लेट्स सपोज आपने ये लिखा ना मीम, ये मीम का बच्चे को पता हो मीम का सिरा है, आगे बच्चे को इतना तक करवाना है। ये देखे मीम है, आगे ये 2 नुक्ते, उसको क्या या छोटी है कहोगे या बड़ी है, क्या बच्चा आपको बताएगा। इसके तोड़ भी कर दे, मैं बाद में करता हूं। इसको क्या, एक मीम है, आगे ये 2 नुक्ते या छोटी है के होते हैं या बड़ी है कि हम देख लेते हैं। आगे हमारे पास ये नून गुन्ना है, नून गुन्ना नाक से आवाज निकालने के लिए होता है, ये मैंने पहले करवाया, वरना आप करवा दे उनको। अच्छा, नाक से आवाज निकाल के, आप ये नाक से आवाज निकालने वाला अभी छोड़ दे। आपने क्या करना है, मीम के बाद उसको क्या, मीम बड़ी है मीम छोटी है, क्या होता है मीम छोटी है। अगर ये छोटी है के नुक्ते हैं तो मीम छोटी है मी होगा। अगर अभी आएगा एक बच्चा यहाँ लिखेंगे जिसका ध्यान मेरी तरफ है, अभी ये लिखेंगे, सोनिया से शुरू होंगे, अभी देखें सारे चलते जाएंगे, ईमान से ये समरा, ये ईमान, ये सब चलेंगे, जिसका ध्यान मेरी तरफ होगा वो अभी आएगा। जो ना आया उनको फिर ले जाऊंगा नीचे, उनको ब्रेक भी कोई नहीं 1 बजे। ये देखें, जिसको ना आया बोर्ड पे वो ब्रेक नहीं कर सकेगा। मीम है उसको रोक ले, मीम है, उसके बाद ये छोटी है, मीम छोटी है, मी होता है, या मीम बड़ी है मे होता है। अब ये दोनों आपने बता दिए, उसको बताना है आगे। नून गुन्ना नाक से आवाज निकालता है, मीम छोटी अगर मी हो, ये नुक्ते मीम छोटी है क्यों, तो मीम छोटी है मी और नून गुन्ना मी, या मीम बड़ी है मे, नून गुन्ना मैं, क्या होगा, या मे या मैं, या मी, क्या होगा मैं। तो नुक्ते किस चीज के हैं, कौन सी ये के, वेरी गुड। देख, बड़ी ये के, छोटी ये के तो होते मी, ये मी नहीं है, छोटी ये नहीं आएगा, बड़ी ये आएगा, मी बड़ी है मे और नून गुन्ना में या मैं। अच्छा, मैं आ गया, इसके तोड़ ये हो गया, आगे नून गुन्ना भी लिखना है, बताना ये मीम का सिरा है, बड़ी है कि ये 2 नुक्ते होते हैं, नून गुन्ना ये आ गया, आगे ये आ गया। अब देखें ये उसे कहिए तोड़ बना ले, इसके तोड़ बना ले, इसके साइड पे ये जोए है, आगे आप बताएंगे, इससे पूछूंगा, आगे ये फे है और आगे ये रे है। ये जोए होता है, जोए ये वाला, ये फे का सिरा होता है और ये रे होता है। जब इन तीनों को मिलाएं तो पता है क्या बनता है। अब जोए आवाज किसकी देगा, जोए ज की, और ये फे रे, फे रे क्या बना, ज, नहीं जफर नहीं, गलत कह रही, आप बताएं। जफर, जफर, जफर नहीं, जफर नहीं, जफर, ये आवाज देगा ज, और ये फेर है फार। अभी आपने आगे लिखना है, मैं दोबारा मिटा के लिखूंगा, आप लिखेंगे। अब जफर हो गया, आगे देखें, हे है पेश लिखा, हे पेश वाओ हु, या हे वा हु, ये हे का सिरा है और ये वाओ है, और आगे नून गुना। नून गुना जब लगता होता है ना, ये नून साइलेंट जो लगता होता है, ये पिछले वर्ड पूरे जितना भी पिछला लफ्ज हो, जिस तरह यहाँ पीछे ये है और यहाँ पीछे ये है, नून गुना से पहले जो कुछ हो वो नून गुना सिर्फ उसको नाक से निकालता है। ये हु है ना, इसको नाक से निकाले, हूं। ये मैं है ना, ये मैं है, मैं बड़ी मैं, इसको नाक से निकाले, मैं। ये सिर्फ नाक से निकालने के लिए इस्तेमाल होता है, इसका कोई मतलब नहीं होता, इसका कोई मीनिंग नहीं है, ये कुछ भी नहीं करने के लिए, सिर्फ वर्ड को नाक से निकालने के लिए होता है, नाक से। अब मैं जफर हूं, ले जी मैम जी, इतना आप करवा दे, ये आपके लिए गोल्डन है। अब देखें, मुझे साफ करने वाला देना यहाँ पड़ा है। अब ये देखें, ले जी आ जाए, सोनिया शायद बाहर है, ये सोनिया, सोनिया बाहर है बेटा, आ जाए आ जाए। अब देखते जाइएगा, अब देखिएगा, सोनिया है बेटा। अब मैंने बच्ची को निकाल लिया, ऊपर नहीं आपने देखना, यहाँ लिखेगा, यहाँ लिखो जफर, ऊपर जफर लिखो, जफर। अब इसको इसका मतलब नहीं आ रहा, इसका ध्यान क्या कहीं और था, या ये क्या कहते हैं इसको, ये कमजोर बच्चे, या इसके क्या कहते हैं इसको, ध्यान इसका कहीं और था, क्योंकि सारे बाकी हाथ खड़ा कर रहे हैं तो ये नहीं आ रही। जफर जोए से होता है, बता दें इसको, जोए, जोए लिखे, जोए, जोए लिखे, जोए,
زوئے لکھیں شاباش ٹھیک ہے زوئے شاباش آگے یہ زوئے آواز دے گا ز آگے پھیرے فر کٹھا لکھنا ہے نا زوئے کے ساتھ یہ کہاں لکھ رہے ہیں زوئے جہاں ختم ہوتا ہے زوئے یہاں ختم ہوتا ہے جہاں ختم ہوتا ہے بیٹا زوئے جہاں ختم ہوتا ہے زوئے جہاں ختم ہوتا ہے زوئے یہاں ختم ہوتا ہے یہاں آگے لکھنا ہے یہاں سے زوئے یہاں پہ ختم ہوتا ہے تمہارا یہاں زوئے ختم ہو رہا ہے وہاں سے بچوں کو بتائیں بورڈ پہ کھنگال دے میم جی آگے زوئے کے آگے ایک پھیرے فر تجھے بیٹا زوئے کے بعد آگے پھیری فر نہیں لکھا یہاں زوئے ختم ہو رہا ہے پھیرے فر نہیں لکھنا تھا سمجھ آئی نا نہیں آ رہا ہے لا پھر لکھ ظفر پھر لکھوا ایک ایک کو نکال تجھے اچھا بچہ کرنے کا طریقہ بتا رہا ہوں کمزور کو زوئے ہاں پھیرے فر لکھ وہیں پہ لکھنا وہی کے کہاں لکھ رہی ہے زوئے کے آگے بیٹا یہ زوئے ہے زوئے اور آگے پھیرے فر کٹھا لکھنا ہے آپ کو یہ نہیں لکھنا پھر لکھے ظفر پھر لکھوا بچہ اچھا کیسے نہیں ہوتا میم جی زوئے ہاں آگے اس کے نکر سے نہیں ملا آگے پھے نکر سے میں ملا ہے پھے ملا پھے اور آگے رے لکھ پھے کا نقطہ اس نے لگایا پھر لکھنی آتی کلیپنگ کر دے ظفر لکھ دیا اب ظفر ہے یہ ظفر ہو گیا چلیں اب ظفر ہو گیا آئے آگے آئے ایمان شاہ آئے یہ ظفر ہو گیا تم لکھ میں لکھ میں میم بڑھیے میں نہیں وہاں سے نہیں دیکھنا میں ہاتھ رکھا ہوا یہاں ہاتھ رکھا ہوا جی میں لکھے میم لکھ میم کا سرا لگا میم کا سرا ہاں جی آگے بڑی ہے کہ دو نقطے آگے بڑی ہے کہ دو نقطوں کا سرا بنا دو نقطہ کا سرا بنا ہاں بنا شاباش ہاں میں سرا بنا ایسے اے بات صحیح ہے دو نقطے لگا یہ میم اور بڑی ہے کہ دو نقطے میں اور نون گننا لکھ نون لکھنا آتا ہے نون لکھ کے نیچے کریں اس کو نوکر سے نون بنا نیچے آنے دے نون آنے دے نیچے جانے دے نیچے سائڈ پہ نہیں نیچے نون گننا لکھیں نیچے جانے دے نیچے سیدھا جانے دے بیٹا جانے دے نیچے جانے دے گھما دے نون گننا بنا تجھے نون نہیں لکھنا آتا نون بنا ہاں یہ نون گننا میم بڑی ہے میں نون گننا کیا بنا میں اس کو مٹا پھر لکھ جو تنگ ہے اس کو پکڑے یعنی جو ڈسٹرب ہے بچہ میم بڑی ہے ہاں اب اس نے لکھ لیا لیکن ایک اس کا غلط ہے دوسرا یہ دیکھیں بیٹا میم ہے یہی سمجھا دیں جس کا غلط ہو میم ہے اور بڑی ہے کہ دو نقطے یہ بڑی ہے کا سرا میم بڑی ہے میں اور یہ نون گننا میں یہ ہوتا ہے ابھی آپ اس دن جس دن پڑھا رہے ہیں اس دن کی آپ اس طرح کام کروا رہے ہیں ٹھیک ہے ایمان آئے آگے ایمان آؤ جلدی یہ نور ہے نور جلدی نور آگے تیسرا لفظ آپ کا ہوں تھا یہ لے چھوڑے ہوں لکھو ہوں لکھے ہوں اے وا ہوں اور ہوں کو ناک سے نکالنا تو نون گننا لگا دو جس کو ناک سے نکالنا نون گننا ٹھیک ہے ہوں ہو گیا ظفر لکھ جو بات پک کرے گا وہ میم کی فوری لکھے گا ظفر ہو گیا میں لکھ میں ہاں میم اور بڑی ایک دو نقطے اور آگے نون گننا ویری گڈ میں کیپنگ کر دے اس بچی کے یہ لے اب یہ جب آپ نے کروا لیا آپ دیکھیں جب آپ نے یہ 3 لفظ کروا لیا آپ اس طرح ان کو 1 بائی 1 کروا بھی لیا 1 بائی 1 کروانے کے بعد اب آپ یہی کلاس ورک میں اس کو دے دیا کلاس ورک چیک ہو گیا نیچے جو ان کی مسٹیک ہے وہ آپ نے دے دی اگلے دن آتے ہی پے بکس کھلوائے اب کاپیز ہے چلیں جی کاپیز کھلوائے چلیں نکالیں اپنی کاپی نکال لی ٹھیک ہے جی کلاس ورک سامنے رکھ لو کلاس ورک سامنے چلیں جی لکھے زبانی ظفر چلیں جی لکھے میں چلیں لکھے ہوں کوئی رینڈملی لکھوا لیے 4-5 جو بھی لفظ یہ تو میں کو طریقے کار بتاؤں جب وہ لکھ لیں کاپیاں بند کروا دیں چیک نہیں کرنی کاپیاں بند کروانے کے بعد شروع ہو جائے 5 منٹ میں آپ فری ہو جائیں گے آپ کا 45 منٹ کا پیریڈ ہے 5 منٹ میں ویلے ہو جائیں سونیا کو بلا لیں آئے سونیا چل بھی شمشاد چل بھی ارشاد چل بھی بشیر چل بھی مصطفیٰ چل بھی اس طرح آپ ایک ایک کر کے بلاتے جائیں بلائیں اور یہاں بلائیں چل کر یہاں لکھا بلا میں یہاں لکھا ظفر یہاں لکھا ہوں اگلے دن بچہ وہ 3 لفظوں میں پرفیکٹ ہو گیا 3 لفظ صرف ڈیلی کے ہونا مہینے کے 90 بنتے ہیں اور جس بچے کو کہتے ہیں 1000 لفظ آتا ہو وہ 16ویں کتابیں پڑھ لیتا ہے 1000 لفظ 3 مہینے ہوتا ہے 4 مہینوں میں 6000 لفظ ہو جاتا ہے 4 مہینے بعد بچہ 16ویں کتابیں پڑھنے کے رکھتا ہے لیکن ایک طریقے کار کے تحت پڑھایا جائے سمجھ آ رہی میری بات کی میں مزید باتیں ہیں انشاءاللہ آپ کو وہ بتاؤں گا اس پہ آپ نے عمل کرنا اللہ آپ کا امین